अस्सलाम वालेकुम आई सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जनाब, बात करते हैं इब्रारुल हक की। जी हाँ, मुतनाज़ किस्म की वीडियोस इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। एक खातून सहाफ़ी पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने इनकी ये वीडियोस जो हैं लीक की। उन्होंने इनकी ये वीडियोस बड़े बड़े रेड कलर के सर्कल्स लगाकर वायरल की और उन्होंने इनकी चैरिटी को नुकसान भी पहुंचाया। इसके साथ साथ जनाब इब्रारुल हक जो हैं वो सफ़ीना खान नामी जर्नलिस्ट जो हैं उन्हें उनके साथ काफ़ी तल्ख़ किस्म की गुफ्तगू करते भी नज़र आए और उन्होंने कहा कि चंद व्यूज़ की खातिर आप लोगों ने मरना भी है। आप लोगों को शर्म आनी चाहिए। अगर आप लोग मेरी चैरिटी को मुतासिर कर रहे हैं और मेरी चैरिटी को ख़राब कर रहे हैं तो आप लोग मत भूलिए कि जब आप लोगों ने मरना है और आगे जाना है तो आप लोगों को किस तरह के कोड़े पड़ने हैं। इसके साथ इन दोनों के दरमियान बड़े तल्ख़ किस्म के जुमले जो हैं उनका तबादला भी हुआ और फिर खुलकर इस वक्त सोशल मीडिया पर जनाब लोगों ने इब्रारुल हक को जो है उनके बारे में बात करना शुरू की। अब यहाँ पर इब्रारुल हक से रिलेटेड पूरी मालूमात कंप्लीट डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। आपको बताएंगे उनके अकाउंट्स कितने हैं, आपको बताएंगे वो एक साल के अंदर बैरून मुल्क कितनी दफ़ा सफ़र कर चुके हैं, इनकी फैमिली के बारे में आपको बताएंगे और बताएंगे कि आखिर इस वक्त इब्रारुल हक के ऊपर इस किस्म के सवालात क्यों उठ रहे हैं। इब्रारुल हक जो हैं वो सफ़ीना खान को किस सियासी पार्टी से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं और क्या उस सियासी पार्टी से सफ़ीना खान का कोई ताल्लुक भी है या फिर नहीं है। इसके साथ सफ़ीना खान ने अगर ऐसा किया तो क्यों किया और इसके बाद आपको इस खबर से जुड़ी और भी बहुत सारी बातें बताएंगे। तमाम तर तफसीलात सफ़ीना खान की मुकम्मल डिटेल जानने के लिए अगर आप लोग चैनल पर नए हैं इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। सबसे पहले तो मुझे ये समझ नहीं आती कि पाकिस्तान में हमारे जितने भी सिंगर्स हैं वो वक्तन फ़वक्तन जब उनका सिंगिंग का करियर थोड़ा कम हो जाता है या उनको काम मिलना बंद हो जाते हैं तो वो लोग सियासत में क्यों कूद आते हैं। इसी तरह से आप लोग माजी जानते हैं इब्रारुल हक का, जो कि खुद एक गुलकार थे, लेकिन अब इन दिनों आप लोगों को पता है कि वो क्या करते नजर आ रहे हैं। इन दिनों आपको पता है कि वो क्या करते दिखाई दे रहे हैं। इब्रारुल हक जो कि पाकिस्तान के मशहूर पॉप गुलकार हैं और इसके साथ ही जनाब साबिक सियासतदान और खैराती कारकुन भी हैं। इसके बाद में आपको बताएंगे सोशल मीडिया पर एक नई वीडियो जो कि बहुत ही तनाज़ा खड़ा कर रही है और इस वक्त इब्रारुल हक के ऊपर बहुत सारे सवालात खड़ा कर रही है। पहले वो छुपे हुए थे, लेकिन जैसे ही चैरिटी वाली वो जो वीडियो उनकी लीक्स हुई उसके बाद लोगों ने उन पर मज़ीद जो है बात करना शुरू कर दी और फिर बहुत सारे लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि ये रॉन्ग नंबर है। जी हाँ, आपको बताएंगे कि इनकी एक सहाफ़ी के साथ जो ताज़ा इस वक्त बहस चल रही है और जो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं उनकी हकीकत क्या है। हालिया दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो जो वायरल हो रही है इब्रारुल हक की एक सहाफ़ी सफ़ीना खान के साथ ज़ोरदार बहस और झगड़े पर हो रही है। लंदन में एक कॉन्सर्ट यानी चैरिटी इवेंट के दौरान वायरल होने वाली ये वीडियो एक इब्रारुल हक की जब सामने आई तो इसमें एक शख्स ने 5 पाउंड डोनेशन जो है वो इब्रारुल हक को दिया, जिसे वो अपनी जेब में डालते दिखाई दिए। इस वक्त लोगों ने बहुत ज़्यादा तनकीद की और कहा कि इब्रारुल हक ने चैरिटी के पैसे अपनी जेब में क्यों डाले। उन्होंने साथ खड़े किसी शख्स को या फिर किसी मैनेजर को या किसी भी बाएतमाद शख्सियत को क्यों नहीं दिए, बल्कि अपनी जेब में चैरिटी के पैसे क्यों डाले। जिसके बाद लोगों ने इन पर तनकीद की, बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया। इन्हें डोनेशन के पैसे जमा ना कराने के बाद भी बहुत ज़्यादा बातों का सामना हुआ। इस पर सहाफ़ी सफ़ीना खान ने वीडियो शेयर किया तो लोगों से बात की, जिस पर इब्रारुल हक जो हैं उन्होंने सख्त रद्द-ए-अमल दिया। इब्रारुल हक ने इन्हें वीडियो मशहूर होने की गर्ज से वीडियो फैलाने का इल्ज़ाम देते हुए कहा कि आपने ये तमाम चीज़ें जानबूझकर की चंद व्यूज़ के लिए, क्योंकि जो लोग व्यूज़ के भूखे होते हैं उनकी भूख कभी भी ख़त्म नहीं होती। बाद में गलत फहमी ख़त्म हुई और दोनों एक दूसरों के साथ जो हैं वीडियो जो है उसमें बड़े मुतमईन किस्म के बैठे हुए नज़र भी आए, जिसमें सफ़ीना खान जो है वो इनसे कह रही हैं कि हम तो इब्रार आपके फ़ैन हैं, आपको तो गलत फहमी हुई है, ऐसी तो कोई बात ही नहीं है। लेकिन पहले तमाम तर जो इल्ज़ाम है वो इब्रारुल हक ने इस खातून पर डाला कि भाई तुमने मेरी वीडियोज़ जो है बड़े बड़े सर्कल्स बनाकर रेड कलर के वायरल की और तुमने बताया लोगों को कि वो पैसे जो डोनेशन के हैं वो मैंने डाले और तुमने वो तमाम वीडियोस चलाई प्रॉपर एक साजिश के तहत, और मैं जानता हूं कि तुम्हें इसके लिए कौन सी पार्टी सपोर्ट कर रही है। मुबैना तौर पर उनका इल्ज़ाम जो था वो नून लीग की सहाफ़त की तरफ था और वो कहते कि तुम नून लीग को सपोर्ट करती हो और तुम उनके लिए बात करती हो। इसके साथ ही उन्होंने वीडियो में डोनेशन पैसे अपने अकाउंट्स में नहीं रखे, बल्कि ये नोट कॉन्सर्ट के दौरान किसी शख्स ने इन पर जनाब जो अतिया किए थे ये वो पैसे थे जिन्हें उन्होंने अपने अकाउंट में जमा नहीं करवाए। लोगों के इस किस्म के इल्ज़ामात सामने आए और
آپ کو بتاتے چلیں سہارا فار لائف ٹرسٹ جو ہے، ابرار الحق نہ صرف گلوکار ہیں بلکہ سہارا جو ٹرسٹ ہے ایک خیراتی جو ان کی چیریٹی ہے اس میں اس کے بانی ہیں، اور ایک رجسٹرڈ یعنی کہ سہارا فار لائف ٹرسٹ جو ہے تنظیم ہے جس میں چیریٹی غیر منافع بخش تعلیم اور دیگر سماجی خدمات جو ہے وہ فراہم کرتی ہے۔ یہ ٹرسٹ برطانیہ جیسی جگہوں پر بھی رجسٹرڈ ہے اور وہاں سالانہ مالیاتی رپورٹس جمع کروانا جو کہ عام طور پر دستیاب ہیں۔ ٹرسٹ کی سالانہ اکاؤنٹس اور رپورٹس باقاعدگی سے جناب فائل کی جاتی ہیں اور اس کے اوورسیز رجسٹرڈ باقاعدہ قانونی ڈھانچہ میں موجود ہیں۔ واضح رہے کہ ٹرسٹ کی مالیاتی رپورٹس عوامی طور پر چیریٹی کمیشن کے پورٹل پر دیکھی جا سکتی ہیں جس میں 2024 تک کی آمدنی اور اخراجات بھی درج ہوتے ہیں۔ ابرار الحق کی بات کریں تو موسیقی اور مشہور گانے ابرار الحق 1990 کی دہائی سے گلوکاری کر رہے ہیں اور آنے والے گانے جو ہیں ان کے وہ شادیوں اور مہندیوں اور اس طرح کی تقریبات جو ہیں ان میں بڑے مقبول ہوتے تھے۔ جیسے کہ نے جانا ہے بلودے کار سیاست میں ماضی میں وہ تحریک انصاف پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے سرگرم رہے اور بعد ازاں انہوں نے سیاست چھوڑ دی۔ سیاست کے بعد وہ اپنے خیراتی اور سماجی کاموں میں جو ہے وہ توجہ دینا شروع ہو گئے، اور ان کی بات کریں تو سفر جو ہے حالیہ ان کا لندن کا دورہ ہے جہاں پر یہ دوبارہ سے لوگوں سے بات کرتے نظر آ رہے ہیں اور لوگوں کو بتاتے نظر آ رہے ہیں کہ جب بھی کوئی انہیں چیریٹی کے پیسے دیتا ہے تو وہ اس کو خاص طریقے سے نشانی کے طور پر اتنا زیادہ وہ ٹرن کر کے اپنی پاکٹ میں رکھتے ہیں تاکہ انہیں پتہ چلے کہ یہ پیسے چیریٹی کے ہیں، اور اکثر جہاز میں بھی لوگ مجھے چیریٹی کے پیسے دے دیتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں نے جیب میں ڈالے تو میں ان کو جمع نہیں کر پاؤں گا، لیکن لوگ جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ وہ بہت زیادہ اس پر سوالات اٹھا رہے ہیں اور یہ ویڈیوز جو ہیں وہ دیکھتے ہی دیکھتے سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہیں جس سے کافی زیادہ غلط فہمی بھی پھیل رہی ہے۔ اس کے ساتھ آپ کو بتاؤں گی کہ جس خاتون پر جس صحافی پر الزام لگایا جا رہا ہے ان کا نام سفینہ خان ہے، یہ لندن میں مقیم پاکستانی صحافی ہیں اور اس کے ساتھ ہی وہ نیو نیوز لندن پاکستان میں پریس کلب لندن اور دیگر میڈیا اداروں کے ساتھ وابستہ ہیں۔ ان کا سوشل میڈیا پر بہت زیادہ بڑی تعداد ہے فالوورز کی، سماجی سیاسی اور بین الاقوامی معاملات پر کھل کر رائے دیتی ہیں، اور سیاسی اگر ان کی وابستگی کی بات کریں تو حال میں اس چیز پر کوئی ثبوت نہیں ملتا کہ وہ کسی خاص پارٹی کو سپورٹ کرتی ہیں یا کسی خاص پارٹی سے ان کا تعلق ہے، لیکن مبینہ طور پر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں نون لیگ سے ہے، لیکن واضح طور پر آج تک اس چیز کا نہ تو کوئی ثبوت ہے نہ ہی کوئی چیز سامنے آ سکی ہے کہ جس سے پتہ چلے کہ سفینہ خان جو ہیں وہ کس پارٹی کو سپورٹ کرتی ہیں۔ سفینہ خان ایک صحافی اور میڈیا شخصیت ہیں جن کو سیاسی جماعت کی سرکاری نمائندہ ان کی سیاسی حمایت کے بارے میں عوامی دعوے موجود ہیں، لیکن کوئی ترجیح یا کوئی واضح قابل اعتماد جو چیزیں ہیں ان سے یہ ثبوت نہیں ملتا کہ وہ کسی خاص پارٹی کو سپورٹ کرتی ہیں۔ اب آ جاتے ہیں جناب ابرار الحق کی جناب اکاؤنٹس کی جانب اور ان کی ڈیٹیل کی جانب، تو اس وقت ابرار الحق کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ رانگ نمبر ہے بھائی، اس کے بارے میں بات کی جانی چاہیے، اور بہت سارے لوگ اس پر کمنٹ بھی کر رہے ہیں کہ بہت دیر لگی آتے آتے یا اس چیز کو بتاتے۔ آپ کو بتاتی چلوں کہ ابرار الحق جو ہیں ان کے اگر ہم اکاؤنٹس کی ڈیٹیل بات کریں تو اس وقت 23 اکاؤنٹس ہیں جو کہ ابرار الحق کے نام پر ہیں۔ اس کے ساتھ جناب ان کی بیرونی دوروں کی بات کریں تو 5 سال میں یعنی 5 ایئرز کے اندر 59 یعنی ہر مہینے ان کا ایک غیر ملکی دورہ ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جناب اگر ان کے سٹیٹس کی بات کریں تو وہ ہے نان فائلر، اور اس کے ساتھ ہی مطلب ایف بی آر ٹیکس میں رجسٹرڈ ہی نہیں ہے۔ ذریعہ آمدنی سگنا شفیق ہاسپٹل اور سہارا ٹرسٹ کے ذریعے صدقے خیرات کا مال ہڑپنا، اور رات تک جناب یہ اس قسم کے جو گانے گاتے ہیں اس سے اتنا پیسہ اکٹھا نہیں کر سکتے، اس لیے یہ رانگ نمبر ہے۔ قربانی کی کھال سمیت صدقہ خیرات اور اس کے اداروں کو دے کر ان کے عطیات کا مکروہ دھندا جو ہے اس کو بند کیا جائے۔ جناب ایسا ٹویٹ کرتے ہیں اسد آر چودھری کر کے ان کا ہے، جنہوں نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ ایکس پر ٹویٹ کیا ہے اور ان تمام چیزوں کے دعوے کیے ہیں، لیکن میں پھر بھی یہی کہوں گی کہ اندر کی بات تو کوئی نہیں جانتا، ہو سکتا ہے کہ ابرار الحق جو ہے بڑی ایمانداری سے کام کر رہے ہوں، لیکن اس کے بارے میں یا اس طرح کی باتیں کر کے یہ بات سچ ہے کہ ان کی چیریٹی جو ہے اس کو خراب نہیں کرنا چاہیے، یا جو کہ ٹرسٹ چلا رہے ہیں اس کو ایمانداری سے، ہاں لیکن اس کی ویریفیکیشن پورے طریقے سے ہونی چاہیے اور یہ چیز دیکھنی چاہیے کہ تمام تر جو چیزیں ہیں وہ ٹھیک ہیں، درست ہیں، کہیں یہ رانگ نمبر تو نہیں۔ آئیے کمنٹ سیکشن میں اب آپ کی باری، اپنی رائے دیجیے، مجھے دیجیے اجازت، پھر ملیں گے، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔